हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में आप सब पर सलामती हो, खुदा आप सबके साथ हो, आमीन। आप देख रहे हैं प्रेज़ बाइबल लाइव ग्रुप व्हाट्सएप और यूट्यूब की सूरत में। हालेलुया, हम आपके दिल के शुक्रगुजार हैं कि आप हमारे साथ हैं, हमारे प्रोग्राम को सुनते हैं, और ख़ास तौर पे हम उन लोगों के लिए शुक्रगुजार हैं कि जो यूट्यूब से हमारे प्रोग्राम को सुन के और हमें जवाब देते हैं। हालेलुया, इसी तरह आप यूट्यूब से सुने और हमें जवाब देते रहें। हालेलुया, और हम इन लोगों से भी रिक्वेस्ट करते हैं जो हमारे ग्रुप के मेम्बरान हैं, जो व्हाट्सएप पे हैं, और वो भी सुनते हैं और हमें जवाब दिया करें हमारे प्रोग्राम को, आमीन। तो जी, हम आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, वो ये करना चाहते हैं कि जैसे हमारी कौम, हमारे लोग परेशान हैं, आमीन, उनके लिए हम चाहते हैं कि आप हमारा साथ दें। हमारा जो नंबर है आपके सामने है, ये जैश कैश पे आप चाहें तो अपने हदियाजात 1000, 500, 2000 जितना खुदा न आपको दे, आप हमें ज़रूर सेंड करें ताकि हम लोगों की मदद कर सकें, आमीन जी। उसके बाद जो दूसरी बात ये है, इस प्रेज़ बाइबल लाइव ग्रुप का एक प्लान है जो कि क्रिसमस आने में तकरीबन 4 मंथ है, आमीन। हम चाहते हैं कि आपके ये हदियाजात जो आप हमें जैश कैश के ज़रिए दें, हम इन्हें जमा करें, और जब क्रिसमस आए तो हम उस टाइम भी उन लोगों की मदद करें जो बेचारे परेशान हैं। हालेलुया। और अगर आप पाकिस्तान से नहीं, अगर आप फॉरेन कंट्री से ताल्लुकात रखते हैं और हमें देख रहे हैं, तो आप हमारे इस नंबर पे हमें कॉन्ट्रैक्ट कीजिएगा, और फिर हम आपको तरीक़ाकार बताएंगे कि आप हम पैसे किस तरह खुदा उनके हसूर हदिये नज़राने दे सकते हैं। हालेलुया, खुदा आप सबके साथ हो, उम्मीद करते हैं आप हमारा सब ताउन करेंगे। हालेलुया। तो जी, आज शाम जो हमारा प्रोग्राम चलता है वो है ज़िंदगी की बात। अभी थोड़ी देर के बाद आप प्रेज़ बाइबल लाइव ग्रुप पे देखेंगे। हालेलुया, खुदा आप सबके साथ हो, आमीन। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में आप सब पर सलामती हो। मेरा नाम इरफान आरिफ है, मैं मुल्क पाकिस्तान कराची शहर से बात कर रहा हूँ। मैं बाइबल मुक़द्दस का स्टूडेंट हूँ, यीशु मसीह का मैं खादम भी हूँ। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। जी, आज जो हमारा शाम प्रोग्राम चल रहा है वो है ज़िंदगी की बात। हालेलुया जी, ज़िंदगी की बात, ये हमारा प्रोग्राम शाम संडे के संडे आता है। हालेलुया जी, हम कलाम मुक़द्दस में से फिर आज हमारा जो मज़मून है वो ये है कि शरीयत के जो कवानीन है वो सख्त है, आमीन। शरीयत के कवानीन सख्त है, आमीन, ये हमारा मज़मून है। आए हम कलाम मुक़द्दस की तरफ चलते हैं। हालेलुया जी, मैं से फिर निकाल लें पुराने आयतनामा में से हिजकिय्याह की किताब, उसका 44वां बाब, और हम उसकी पढ़ेंगे जी मेरे भाई, हम उसकी पढ़ेंगे 25वें जी। कलाम मुक़द्दस में खुदा का पाक रूह क्या फरमाता है, सुने ज़रा गौर से। और वो किसी मुर्दे के पास जाने से अपने आप को नापाक ना करें। जी, ये खुदावंद हैं, ये इस्राएलियों से अपने कवानीन के बारे में एक अहद कर रहे हैं कि आपके ये शरीयत के मुताबिक ये कवानीन है, और इन बातों को आप लोगों ने क्या करना है, मानना है, जो शरीयत के आइन हैं, और कितने सख्त आइन है। आप सुने इस बात को। और वो किसी मुर्दे के पास जाने से अपने आप को नापाक ना करेंगे, यानी कि क्या लिखा है शरीयत के मुताबिक कि अगर कोई किसी मुर्दे के पास जाएगा वो अपने आप को क्या करेगा, नापाक नहीं करेगा जी, मगर फत बाप या माँ या बेटा या बेटी या भाई या कुंवारी बहन के लिए वो अपने आप को नापाक कर सकता है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। यानी कि कहने का मकसद है, बात करने का मतलब ये है कि जो शरीयत की किताब है उसके कवानीन इतने सख्त हैं कि क्या लिखा हुआ है कि जो किसी मुर्दे के पास अगर वो जाता है तो वो अपने को नापाक कर देगा, उसे अलाउ ही नहीं, उससे कवानीन जो है शरीयत के मानने पड़ेंगे, वो नहीं जा सकता। अब जाने से मुराद जैसे
کہ یعنی کسی رشتہ دار میں سے کوئی اگر مر جائے یا ایسا طرح کچھ ہو جائے تو وہ قطعی نہیں جا سکتا، اگر وہ جائے گا تو وہ ناپاک ہو جائے گا۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ یہ شریعت کے قوانین ہیں، یہ سخت رولز تھے شریعت کے جو فالو کرنے پڑتے تھے، اگر نہیں کرتے تھے تو اس کی سزا ملتی تھی۔ ہاللیلویا۔ تو آگے کیا لکھا ہے کہ آگے یہ لکھا ہے جو کہ ہم نے پڑھا، یہ لکھا ہے کہ باپ، ماں، بیٹا، بیٹی، بھائی اور کنواری بہن کے لیے یہ ہے کہ اس کے لیے اتنی رعایت ہے کہ وہ اپنے آپ کو ناپاک کر سکتا ہے۔ اگر ان میں سے کوئی آپ کا مر جائے شریعت کے مطابق تو آپ جا کے اپنے آپ کو ناپاک کر سکتے ہیں، مگر اگر آپ کا رشتہ داروں میں یا فلانے میں سے کوئی مر جائے تو آپ اپنے آپ کو ناپاک نہیں کریں گے۔ ہاللیلویا۔ نہیں کرنے سے مراد یعنی کہ آپ نہیں جائیں گے۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ تو آگے کیا لکھا ہے سنیں، اور وہ اس کے پاس ہونے کے بعد اس کے لیے اور 7 دن شمار کریں گے۔ ہاللیلویا۔ لکھا ہے کہ اگر کوئی اس کے پاس چلا جاتا ہے، اپنے بیٹے یا کوئی اپنے گھر کے جو عزیز ہے، اگر وہ مر جاتا ہے، اگر ان کے پاس وہ جاتا ہے، اس کے مردے کو، اس کی لاش کو ہاتھ لگاتا ہے تو وہ کیا ہے 7 دن تک کیا ہے ناپاک رہے گا۔ اس نے 7 دن تک کیا رہنا ہے، ناپاک رہنا ہے۔ اس میں شریعت کے اتنے قوانین سخت تھے کہ یہ اگر آپ مردے کو یعنی کہ اگر آپ کسی جانور کے مرے ہوئے کو بھی ہاتھ لگا لے تو آپ ناپاک ہو جاتے تھے۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ تو جی آج ہمارا شام پروگرام چل رہا ہے پریز بائبل لائف گروپ میں سے وہ کون سا چل رہا ہے؟ وہ یہ چل رہا ہے زندگی کی بات۔ ہاللیلویا۔ ہم زندگی کی بات کا پروگرام سن رہے ہیں پریز بائبل لائف گروپ میں سے۔ آمین۔ جو ہمارا مضمون ہے وہ کیا ہے کہ شریعت کے قوانین پر عمل کرنا۔ آمین۔ تو یہ ہے کہ اگر ان کیس اگر کوئی ناپاک مردے کو یا کسی چیز کو ہاتھ لگاتا تھا تو اسے کیا کرنا پڑتی تھی؟ سوختنی قربانی دینی پڑتی تھی، تب جا کے وہ پاک ہوتا تھا۔ آمین۔ وہ 7 دن تک نہ تو ہیکل میں جا سکتا تھا، نہ پاک برتنوں کو چھو سکتا تھا، نہ وہ شراب پانی لے سکتا تھا۔ وہ کسی چیز کو ہاتھ لگانا اس کے لیے کیا تھا کہ سمجھ لیں ایک طرح کا گناہ کے برابر ہو جاتا تھا۔ سمجھ لیں کہ اس کے لیے ایک ایسا ہو جاتا تھا کہ سمجھ لیں کہ وہ موت کے برابر آ جاتا تھا۔ اور جو ان چیزوں کو ہاتھ لگا لیتا تھا تو سمجھے کہ وہ خداوند سے 7 دن تک وہ دور رہتا تھا، پاک مقام چیزوں سے بھی دور رہتا تھا۔ آمین۔ کیونکہ اتنی ناپاکی شریعت میں کہلاتی تھی کہ دیکھیں کہ کسی کے مرنے سے بھی کیا ہے کہ آپ ناپاک ہو جاتے تھے۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ تو بات کرنے کا مقصد ہے کہ شریعت کے قوانین جو تھے بہت سخت تھے۔ یسوع مسیح کے آنے کا مقصد ہی ہوا کہ کلام مقدس میں کیا لکھا ہے کہ جب وہ جا رہا تھا تو اس نے کیا کیا کہ ایک بیوہ کے بیٹے کو دیکھا جو تابوت میں تھا، اس کو ہاتھ لگا دیا۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ کیوں ہاتھ لگایا؟ اس نے اس قوانین کو ختم کر دیا۔ ہاللیلویا۔ اس نے کہا جب فرسٹ یسوع نے ہی ہاتھ لگا کے مردے کو کیا قوانین کو ختم کر دیا کہ اب آپ کیا ہیں ہر مردے کو ہاتھ لگا کے اسے دفنا سکتے ہیں، سب کچھ کر سکتے ہیں۔ اب آپ ناپاک نہیں ہیں۔ اب ہم کیا کرتے ہیں؟ چرچ میں لے کے جاتے ہیں۔ آپ اس ٹائم پہ اتنے قوانین تھے کہ آپ اسے ہیکل میں لے کر ہی جا سکتے تھے ڈیڈ باڈی کو۔ تو اب ایسے قوانین ہے کہ وہ ہیکل میں جا کے کیا ہوتی ہے؟ پاک ہوتی ہے، اور خداوند کے گھر سے رسوا ہو کے پھر وہ جہاں سے جاتی ہے۔ تو کہنے کا مقصد ہے، بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جو شریعت تھی وہ ہمارے لیے کہ ایسی تھی کہ ہمیں ہر لمحہ بہ لمحہ ہر جگہ پہ جگہ کے احتیاط کرنا پڑتا ہے، چاہے وہ کاہن ہے چاہے وہ مقدس ہے، اسے احتیاط کرنا پڑتا تھا۔ اگر کہیں سے وہ ناپاکی ہو جاتی تو وہ خدا کے مذبح کے لائق نہ ہوتا، اگر وہ چلا بھی جاتا تو پھر وہ واپسی نہ لوٹتا، وہ وہیں پر سمجھ جاتا تھا۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ تو اب خدا یسوع مسیح نے اپنے فضل کی وجہ میں کیا کر دیا کہ آج ہم بائبل مقدس بھی اپنے ہاتھوں میں اٹھاتے ہیں، ہر چیز کو اپنے ہاتھوں میں اٹھاتے ہیں، ناپاک ہو پاک ہو یسوع کا لہو میں پاک کر دیتا۔ آمین۔ آج ہم اپنے عزیز جو مر جاتے ہیں جو بھی ہوتا ہے ان کو کندھے پہ اٹھا کر دفن بھی کر کے آتے ہیں اور ہیکل میں بھی لے کے جاتے ہیں، کیونکہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے شریعت کے جو قوانین تھے، جو زنجیریں جکڑی ہوئی تھیں جن میں ہم جکڑے ہوئے تھے، وہ ساری ٹوٹی، اور یسوع مسیح نے اپنے پاک لہو سے اور اپنے بھوت کو بڑا بنا کے ہمیں آزاد کر دیا۔ تو خداوند کے اس کلام کے وسیلہ سے جو ہم نے آج سیکھا کہ شریعت کے قوانین بہت سخت تھے، خدا نے ہماری زندگی کو آسان کر دیا اور شریعت کے قوانین کو ختم کر کے ہمیں
आसान ज़िंदगी जीने का मकसद दे दिया। आमीन। तो फिर हम खुदा उनका शुक्र अदा करें कि आज आप आज़ाद किए हुए, आपको फुल जो है अथॉरिटी है, आप मरे हुए को उठाएं, अपने हैकल में लाएं, उसे पाक करें और यीशु नाम से दफन भी कर दें। हालेलुया। तो आए फिर खुदावंद ही के यीशु मसीह ही के फजल और उसकी पाक शरीफ और उसके लहू के वसीला से हुआ। हालेलुया। तो आए फिर हम खुदावंद के ज़रूर दुआ करते हैं। हालेलुया। जिंदा खुदावंद आज के कलाम के वसीला से हम तेरा शुक्र करते हैं। बेशक खुदावंद इतने सख्त कवानीन, इतने सख्त रूल से खुदावंद ये तेरे यीशु मसीह नासी के नाम से सारे रूल, सारे कवानीन ख़त्म हुए और खुदावंद तूने हमें आज़ादी, रिहाई बख्शी ताकि हम तेरे यीशु नाम में अपने अजीज़ कारों को खुदा जो कि इतने सख्त कानून थे जो दफनाना तक मुश्किल था, अब हम तेरे यीशु नाम में इन्हें दफनाते हैं। खुदा इस बात की हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरी इस मोहब्बत, तेरी शफ़क़त, तेरे जलाल, तेरी कुदरत के लिए। जितनी जाने इस कलाम को सुना सबको बड़ी बरकत देना और जितनी जाने इस चैनल पे आई उन सबको बरकत देना। उनके औलाद, उनके पैसे रुपये में तेरी बरकत, तेरे जलाल, तेरी कुदरत, तेरे मस्सा को जाते मसीह यीशु मसीह के नाम से आमीन। हालेलुया। खुदा सबके साथ हो। इसी तरह हमारे प्रेस बाइबल लाइव ग्रुप को सुनते रहें। ये प्रोग्राम हर संडे शाम 5 बजे आता है। ज़िंदगी की बात। खुदा नाम सबके साथ हो।